शामिल हैं। गुंबदों का डिजाइन और मकबरों पर होने वाली नक्श निगारी उनकी समाजी, सियासी और अस्करी हैसियत की दास्तान सुनाती है। इस वसीउ अरीज कब्रिस्तान का आखिरी सिरा मंचर झील तक जाता है। मकली कब्रिस्तान को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया। शुमाली हिस्से में सम्मा दौर की कब्रें हैं जो 14वीं सदी से 16वीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली को पार्लियामेंट में दाखिले से रोक दिया गया और इस वक्त बाहर शदीद एहतजाज जारी है। इस वक्त की बड़ी खबर से आपको अपडेट करें कि आज इजलास होना था, जो कि इजलास जारी है और PTI अरकान कौमी असम्बली को दाखिले से इजाज़त नहीं दी गई और अरकान असम्बली ने बाहर एहतजाज शुरू कर दिया है। आपको अपडेट करें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली इस वक्त कौमी असम्बली के बाहर मौजूद है और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जा रहा है और अरकान कौमी असम्बली PTI के बाहर एहतजाज कर रहे हैं और उनको कौमी असम्बली के अंदर दाखिले की इजाज़त नहीं दी जा रही है। आज कौमी असम्बली का इजलास है और जिसमें इनको शिरकत करनी थी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली को पार्लियामेंट में दाखिले की इजाज़त नहीं दी जा रही। और जैसे कि आप ये मनाजिर अपनी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं, तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली इस वक्त बाहर मौजूद हैं और उनको अंदर दाखिले की इजाज़त नहीं दी जा रही है। बराह रास्त मनाजिर आप अपनी TV स्क्रीन्स पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली इस वक्त कौमी असम्बली के बाहर मौजूद हैं और आज जो इजलास होना है कौमी असम्बली का, उसमें इनको शिरकत करनी थी, लेकिन इनको शिरकत करने की इजाज़त नहीं दी जा रही और इनके दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली इस वक्त कौमी असम्बली के बाहर मौजूद हैं और बाहर एहतजाज जारी है। जैसा कि आप देख सकते हैं, उनके बिल्कुल पीछे पुलिस भी मौजूद है और ज़मीन पर बैठे हुए हैं अरकान कौमी असम्बली और एहतजाज उनकी जानिब से रिकॉर्ड करवाया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अरकान कौमी असम्बली को पार्लियामेंट हाउस आने से रोक दिया गया है। आपको अपडेट करें, PTI अरकान कौमी असम्बली को पार्लियामेंट हाउस आने से रोक दिया गया है और जल्दी आपको इसकी तफसीलात भी बताई जाएंगी। लेकिन जो लेटेस्ट अपडेट है वो यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अरकान कौमी असम्बली को पार्लियामेंट हाउस आने से रोक दिया गया है। ये एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जा रहा है PTI अरकान कौमी असम्बली की जानिब से। पार्लियामेंट हाउस के बाहर इजलास में आज इनको शिरकत करना थी, लेकिन इनको इजाज़त नहीं दी गई और वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। PTI अरकान कौमी असम्बली पार्लियामेंट हाउस आने से इनको रोक दिया गया है और उन्होंने बाहर मौजूद हैं और वहीं पे उन्होंने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना शुरू कर दिया है। ज़मीन पर बैठे हुए हैं अरकान कौमी असम्बली और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल पीछे उनके पुलिस एहलकार भी मौजूद हैं और अरकान कौमी असम्बली PTI के कौमी असम्बली को पार्लियामेंट हाउस आने से इनको रोक दिया गया है। आपको अपडेट करें, PTI अरकान कौमी असम्बली को पार्लियामेंट हाउस आने से रोक दिया है। इसी पर बात कर लेते हैं, वकास अहमद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। वकास, क्या वजूहात बनी हैं जो PTI अरकान कौमी असम्बली को पार्लियामेंट हाउस आने से ही रोक दिया गया है? जी बिल्कुल, देखिए सिंध हाई कोर्ट की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 अरकान असम्बली से मतलब जो वो फैसला दिया था और उनके जो इस्तीफे हैं और उनके नोटिफिकेशन उनको कलअदम करार दिया गया था। लेकिन आज स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से जो वो वाज़ेह तौर पर ये कहा गया कि जो अहकाम जारी किए हैं सिंध हाई कोर्ट की जानिब से वो इस पर लागू नहीं होते और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान हैं वो मुस्तफ़ी अरकान हैं, वो रुकन असम्बली नहीं रहे, लिहाजा उन्हें कौमी असम्बली आने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अच्छा वकास, ये भी कहेगा कि इनमें कौन कौन से अरकान कौमी असम्बली हैं, उनके नाम क्या हैं? जी बिल्कुल, देखिए इसमें अगर बात की जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली की, तो 9 अरकान असम्बली हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, जिनको सिंध हाई कोर्ट की जानिब से डी नोटिफाई जो वो किया गया था और ये कहा गया था कि वो अब रुकन असम्बली हैं। लेकिन इस वक्त अगर पार्लियामेंट हाउस के बाहर की बात की जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रुकन हैं फ़हीम खान, अताउल्ला, जहांगीर खान, आफ्ताब सिद्दीकी और दीगर जो 4 अरकान हैं वो भी इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के बाहर मौजूद हैं। इस वक्त पुलिस की और FC के 22 नफरी यहाँ पर गेट नंबर 1 जो मरकजी है पार्लियामेंट हाउस का वहाँ पर मौजूद हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान की जानिब से जब यहाँ पर अंदर आने की कोशिश की गई तो पुलिस की जानिब से और जो सिक्योरिटी एहलकार यहाँ पर थे उनकी जानिब से उन्हें रोका गया, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान हैं वो इस वक्त मरकजी जो दरवाज़ा है पार्लियामेंट हाउस का उसके बाहर वो धरना दिए बैठे हैं। उनकी जानिब से शदीद नारेबाजी भी की है। दूसरी तरफ जितने भी दरवाजे हैं पार्लियामेंट हाउस के वहाँ पर सिक्योरिटी की इजाफी नफरी को डिप्लॉय कर दिया गया है और मुकम्मल तौर पर। अच्छा वकास, ये भी कहिएगा कि इनको रोका क्यों गया, इनको अंदर क्यों नहीं जाने दिया जा रहा?
جی بالکل، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے ایک فیصلہ آیا تھا جس میں یہ کہا گیا تھا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے 9 اراکین اسمبلی ہیں ان کو جو نوٹیفکیشن ہے اس کو معطل کر دیا گیا تھا، اور یہ کہا گیا تھا کہ وہ رکن اسمبلی کے عہدے پر دوبارہ بحال ہو چکے ہیں۔ اس حوالے سے اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے آج جو وہ وضاحت جاری کی گئی، اور یہ کہا گیا کہ جو 9 اراکین اسمبلی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، سندھ ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا، اور یہ 9 اراکین اسمبلی اب رکن اسمبلی نہیں رہے، لہٰذا ان کو قومی اسمبلی آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اس حوالے سے پیشگی انتظامات کیے گئے، اور جتنے بھی قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں جن میں پولیس ہے، رینجرز ہے، ایف سی اہلکار ہیں، ان کو ڈپلائی کیا گیا پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر، اضافی نفری کو ڈپلائی کیا گیا، اور یہی کوشش کی جاتی رہی کہ پاکستان تحریک انصاف کے یہ جو اراکین ہیں ان کو قومی اسمبلی یا پارلیمنٹ کے حدود کے اندر آنے کی اجازت نہ دی جائے۔ اس حوالے سے جو سیکورٹی میئرز لیے گئے تھے کہ جس کی وجہ سے جو وہ کافی لمبی یہاں پر قطاریں بھی لگی گئی، اور پارلیمنٹ لاجز سے جب یہ اراکین اکٹھے ہو کر پارلیمنٹ ہاؤس یہاں پر آئے تو پولیس کی بھاری نفری یہاں پر ڈپلائی تھی، انہوں نے یہاں پر ان اراکین کو روکا، جس کے بعد دھکم پیل بھی یہاں پر دیکھنے کو ملی۔ پولیس کی جانب سے انہیں آگے جانے کی اجازت نہیں دی گئی، مرکزی جو دروازہ تھا اس کو بند کر دیا گیا، اور جو پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین تھے ان کی جانب سے پہلے تو یہاں پر شدید نعرے بازی کی جاتی رہی، اور یہ کوشش کی جاتی رہی کہ وہ پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر داخل ہوں، لیکن وہ پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر داخل ہونے میں ناکام رہے، جس کے بعد جو مرکزی دروازہ تھا پارلیمنٹ ہاؤس کا وہاں پر وہ دھرنا دیے بیٹھے ہیں۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے اراکین کی بات کی جائے تو فہیم خان، عطا اللہ، جہانگیر خان، آفتاب صدیقی اور دیگر جو اراکین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ اس وقت پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر مرکزی دروازہ جو ہے وہاں پر دھرنا دیے بیٹھے ہیں، اور ان کی جانب سے احتجاج بھی کیا جا رہا ہے، جبکہ جو سیکورٹی ہے، پولیس اہلکار، ایف سی اہلکار، وہ جو ہے وہ وہاں پر دروازے کے اوپر موجود ہیں۔ وکاس، یہ بھی کہیے گا کہ جیسے آپ نے کہا کہ ارکان قومی اسمبلی کی جانب سے شدید احتجاج بھی کیا گیا، نعرے بازی بھی کی گئی اور اندر گھسنے کی کوشش بھی کی گئی، اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ وہاں پہ جو سیکیورٹی ہے وہ ان پلیس ہے، کافی سخت سیکیورٹی بھی ہے، تو اس سارے معاملے کے دوران کوئی کسی قسم کا ناخوشگوار واقعہ تو نہیں پیش آیا؟ جی بالکل، دیکھیں اس وقت تک تو ایسی صورتحال نہیں ہے، صورتحال مکمل طور پر جو ہے وہ کنٹرول میں ہے، کیونکہ بھاری نفری کو پہلے ہی ڈپلائی کر دیا گیا تھا اور سیکورٹی میئرز لیے گئے تھے، جس کی وجہ سے یہاں پر شروع میں تو جو ہے وہ کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اور جتنے بھی اراکین اسمبلی جو پارلیمنٹ ہاؤس میں یہاں پر داخل ہو رہے تھے ان کے مکمل طور پر ان کی گاڑیوں کی، ان کی جو رجسٹریشن ہے وہ چیک کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے نام جو ہے وہ لکھ کر جو عملہ تھا اس کو بھی جو ہے وہ اندر جانے سے جو وہ روکا جاتا۔ میڈیا پرسن جو تھے ان کی بھی اسپیشل جو پاسز تھے وہ دے کر جو وہ اندر جانے کی اجازت دی جا رہی تھی، کیونکہ ویسے کافی لمبی قطاریں یہاں پر پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر گاڑیوں کی لگ گئی تھی، لیکن پولیس کی بھاری نفری کو یہاں پر ڈپلائی کیا گیا تھا، ایف سی اہلکار یہاں پر ڈپلائی تھے، اور جو ہی پاکستان تحریک انصاف کے یہ اراکین جب یہاں پر پہنچے تو پولیس کی جانب سے ان کی نشاندہی کی گئی، اور نشاندہی کرنے کے بعد انہیں پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر آنے سے روک دیا گیا۔ جب پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر جانے سے انہیں روکا گیا تو پولیس اور ان کے درمیان جو وہ دھکم پیل بھی ہوئی، اور کوشش یہ کی جاتی رہی کہ کسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین ہیں وہ اندر نہ جائیں، اور اس کوشش میں پولیس کافی حد تک کامیاب دکھائی دی۔ جو مرکزی دروازہ تھا اس کو پولیس کی جانب سے بند کر دیا گیا تھا، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین ہیں وہ اس وقت مرکزی دروازے کے باہر موجود ہیں، پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر، اور ان کی جانب سے دھرنا دیا گیا ہے، اور وہ اس وقت نعرے بازی بھی کر رہے ہیں، جبکہ پولیس کی جو بھاری نفری ہے وہ اس وقت مرکزی دروازے کے اندر اور باہر موجود ہیں، اور ان کی کوشش یہی ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے یہ اراکین ہیں ان کو یہاں سے واپس بھیج دیا جائے۔ اچھا وکاس، یہ بھی کہیے گا کہ آپ بتا رہے ہیں کہ وہ پارلیمنٹ کا جو مرکزی دروازہ ہے وہاں پہ باہر کھڑے ہوئے ہیں، احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں اور شدید نعرے بازی بھی جاری ہے، تو یہ بھی کہیے گا کہ ان ارکان قومی اسمبلی کو کوئی لیڈ بھی کر رہا ہے؟ دیکھیں، اگر بات کی جائے ان اراکین اسمبلی کی تو یہ ان اراکین اسمبلی میں فہیم خان، عطا اللہ خان، جہانگیر خان اور آفتاب صدیقی جو ہے وہ ان کو جو مرکزی جو طور پر جو وہ انہیں لیڈ کر رہے ہیں، ان کی جانب سے جو وہ نعرے بازی بھی کی جا رہی ہے۔ جب یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے یہ اراکین پہنچے تو عطا اللہ خان اور فہیم صدیقی کی جانب سے جو ہے وہ پولیس کے ساتھ جو ہے وہ دھکم پیل بھی یہاں پر دیکھنے کو ملی، اور فہیم صدیقی اور عطا اللہ خان جو پاکستان تحریک انصاف کے اراکین ہیں ان کی جانب سے گیٹ کو جو ہے وہ پھلانکنے کی اور گیٹ تک پہنچنے کی کوشش بھی کی گئی، لیکن پولیس کی بھاری نفری کیونکہ یہاں پر ڈپلائی کی گئی تھی اس لیے وہ اس کوشش میں ناکام رہے، اور ایف سی اہلکار بھی یہاں پر موجود تھے، انہوں نے انہیں پیچھے دھکیلنے کی کوشش کی اور انہوں نے پیچھے دھکیل دیا۔ اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین ہیں وہ اس وقت گیٹ کے باہر موجود ہیں، جبکہ جو سیکورٹی اہلکار ہیں ان کو واضح ہدایات قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے دی گئی ہیں، کیونکہ اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے آج دوپہر کو ہی یہ
फैसला सुना दिया था और ये वाज़ेह हदायत जारी कर दी गई थी कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट को कि वो किसी भी सूरत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये जो अरकान हैं, 9 अरकान जो सिंध हाई कोर्ट से जिनकी जानिब से जो वो ऑर्डर्स के पेश नज़र वो यहाँ पर आने की कोशिश कर रहे हैं, लिहाजा क्योंकि ये इम्प्लीमेंट नहीं करता स्पीकर के ऑर्डर्स के ऊपर, लिहाजा इन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन अरकान को कौमी असम्बली में आने की इजाज़त नहीं होगी। क्योंकि कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट को वाज़ेह तौर पर पहले हदायत मौसूल हो चुकी थी स्पीकर ऑफिस से, लिहाजा पहले से ही मैयर्स ले लिए गए थे और यहाँ पर सिक्योरिटी के इजाफी नफरी को यहाँ पर डिप्लॉय कर दिया गया था, जिसकी वजह से यहाँ पर कोई भी ऐसी जो वो सूरत हाल पैदा नहीं हुई। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान हैं उनकी जाने से यहाँ पर बदनज़मी की कोशिश तो पैदा की गई, लेकिन क्योंकि लॉ इन्फोर्समेंट इदारे और पुलिस के इजाफी नफरी यहाँ पर डिप्लॉय की गई थी, इसलिए किसी किस्म की ऐसी सूरत हाल पैदा नहीं हो सकी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अरकान हैं वो इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के बाहर मौजूद हैं। जो मरकजी दरवाज़ा है उसे बंद कर दिया गया है और जो दूसरा सेकंड दरवाज़ा है वहाँ से जो मेंबरान असम्बली हैं और ख़ास तौर पर जो मीडिया पर्सनस हैं उनको वहाँ से आने की इजाज़त दी जा रही है, लेकिन सख्त चेकिंग के बाद ही हर किसी को जो वो पार्लियामेंट हाउस के अंदर आने और जाने की इजाज़त दी जा रही है। पुलिस के भारी नफरी इस वक्त यहाँ पर डिप्लॉय है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान हैं, जो सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान हैं, वो इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के बाहर धरना दिए बैठे हैं। उनकी जानिब से नारेबाजी भी की जा रही है और ये डिमांड की जा रही है कि क्योंकि सिंध हाई कोर्ट की जानिब से फैसला उनके हक में दे दिया गया है, लिहाजा वो रुकन असम्बली के ओहदे पर जो वो बहाल हो चुके हैं, इसलिए उन्हें कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट इस चीज़ की इजाज़त दे ताकि वो कौमी असम्बली इजलास में दोबारा शरीक हो सकें। अच्छा वकास, ये भी कहिएगा कि इस पूरी सिचुएशन पे, पूरी सूरत हाल पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई रद्द अमल या कोई मौक़िफ़ या कोई कुछ उनका बयान सामने आया हो? देखिए, इस वक्त तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से फ़िलहाल कोई फौरी तौर पर रद्द अमल सामने नहीं आया। गो के जब सिंध हाई कोर्ट की जानिब से फैसला सामने आया था तो यही 9 अरकान असम्बली इन्होंने आके स्पीकर कौमी असम्बली से मुलाकात भी की, उनने सिंध हाई कोर्ट के ऑर्डर्स भी दिए, जिसके ऊपर स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से कानूनी माहिरीन के साथ मशावरत की गई और कानूनी माहिरीन के साथ मशावरत के बाद आज स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से जो वो इस का फैसला किया गया और न सिर्फ फैसला किया गया बल्कि वाज़ेह हदायत स्पीकर ऑफिस से कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट को दे दी गई और ये अपने फैसले में ये कहा गया कि क्योंकि सिंध हाई कोर्ट का जो फैसला है वो स्पीकर कौमी असम्बली की जो ऑर्डर्स है उसके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं होता, क्योंकि और ना ही उसमें जो स्पीकर कौमी असम्बली के जो ऑर्डर्स हैं उनको जो ख़त्म करा दिया गया है। लिहाजा जो स्पीकर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये अरकान हैं वो मुस्तफ़ी हैं, वो जो मेंबर कौमी असम्बली नहीं रहे, लिहाजा उन्हें कौमी असम्बली की हदूद या कौमी असम्बली के अंदर आने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। इस हवाले से क्योंकि कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट को पहले से ये हदायत मौसूल हो चुकी थी, उन्होंने पहले से ये प्रिकॉशनरी मेजर्स जो वो ले लिए थे, एहतियाती तदबीर कर ली थी, पुलिस की इजाफी नफरी को यहाँ पर। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया वकास अहमद, आपने तफसीलन अपडेट किया। और आपको बराह रास्त चलेंगे कराची, जहाँ 9 दोस्त